आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज ये वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो एक ऐसा दरूद शरीफ है जो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मेराज पर पढ़ा। इंशाअल्लाह ताला अगर आप रबीउल अव्वल के महीने में चलते फिरते ये दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो अल्लाह करीम आपको तमाम परेशानियों से निजात अता फरमाते हैं। आपके रिस्क में बेपनाह इजाफा होता है, आपकी तमाम मुश्किलात इंशाअल्लाह आसान होती हैं। ये इतना तेज़ वजीफ़ा है जो मिनटों में काम कर जाता है। आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से इंशाअल्लाह सुनना है। इसकी मुकम्मल रिवायात मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। अल्लाह करीम आप पर मेहरबान हो, आप तमाम हाजात को पूरा फरमाएँ। वीडियो ज़िक्र करने से पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। बेशक दरूद शरीफ कसरत से पढ़ा जाए तो परेशानियों से निजात मिलती है। हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं आप पर ज़्यादा दरूद पढ़ता हूँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या ख्याल है कि मैं इसमें कितना इज़ाफ़ा करूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माशिता, जितना चाहो। मैंने कहा चौथा हिस्सा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माशिता फ़इन कुत्ता फ़हुव खैरुल लका, जितना चाहो और अगर इससे ज़्यादा पढ़ोगे तो वो तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने कहा आधा हिस्सा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा शिअता फ़इन ज़िदता फ़हुव खैरुल लका, जितना चाहो अगर इससे ज़्यादा पढ़ोगे तो वो तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने कहा दो तिहाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा शिअता फ़इन ज़िदता फ़हुव खैरुल लका, जितना चाहो पढ़ो अगर इससे ज़्यादा पढ़ोगे तो वो तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ही पढ़ना रहो, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़न तकफ़ा हम्मका व यग़फ़िरु लका ज़न्बका, तुम्हें तुम्हारी परेशानियों से फिर बचा दिया जा और तुम्हारे तमाम गुनाहों को माफ़ कर दिया जाएगा। एक और रिवायत में है कि वे अल्लाह ताला ने दुनिया और आखिरत की परेशानियों से बचा लिया। ये तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस 2457 है। हज़रत इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि औलन नासी बियौमिल क़यामती अक्सरहुम अलस्सलात, क़यामत के दिन लोगों में से जो सबसे ज़्यादा मुझ पर दरूद पढ़ेगा वो मेरे साथ होगा। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं अल्लाह ताला ने जन्नत में एक दरख्त पैदा किया है, इसका फल सेब से कदरे बड़ा है, अनार से कदरे छोटा है, मक्खन से ज़्यादा नरम है, शहद से उम्दा शीरी है, मुश्क से ज़्यादा खुशबू रखने वाला, शाखें इसकी खूबसूरत, तना सोने का और इसके पत्ते जो है वो ज़ब्र जद के हैं। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलात और सलाम पढ़ने वालों के लिए मुख्तस किया हुआ है, इसके अलावा कोई और इसको देख भी ना पाएगा। अल्लाह ताला दरूद पढ़ने वालों को बहुत से इनामात और फ़वाइद से नवाजते हैं और मोमिनीन का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ने के बदले अल्लाह ताला इनको बढ़ा चढ़ा कर उन पर रहमत नाज़िल फरमाते हैं। इमाम निसाई रिवायत करते हैं कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी तलहा अपने वालिद से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर खुशी के आसार थे। मैंने कहा आज हम आपके चेहरे पर खुशी के आसार महसूस कर रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाए और फरमाया ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं क्या आप इस बात से खुश नहीं कि जब कोई शख्स आप पर दरूद पढ़े तो इस पर 10 रहमतें नाज़िल करूँ और इस पर 10 सलामतियाँ भेजूँ और 10 सलामतियाँ इस पर नाज़िल करूँ। ये तफसीर कर्तबी की हदीस है। किस्सा मेराज में मनकूल है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलाम के हमरा तीसरे आसमान पर गए तो इनसे पूछा गया व मम्मा आका, आपके साथ कौन है? इस पर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया जवाब दिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये सही मुस्लिम की 162वीं हदीस है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज से आप पर दरूद और सलाम पढ़ा।
اسی طرح صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا امت کا تواتر کے ساتھ اتفاقی عمل بھی ہے اور یہ ثابت بھی ہے، جس کی مستقل ایک دلیل موجود ہے۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ دیگر انبیاء کرام کے اسماء گرامی کے ساتھ بھی صلی اللہ علیہ وسلم کہنا درست ہے، جیسا کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس کو امام مسلم نے مسلم شریف میں اس طرح نقل کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عیسیٰ بن مریم صلی اللہ علیہ وسلم آسمان سے اتریں گے۔ اسی طرح عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے بہت سے فرشتے جو زمین پر سیاحت کرنے والے ہیں میری امت کا سلام میرے پاس پہنچاتے ہیں۔ یہ مشکات اور مصابیح کی حدیث ہے۔ اس حدیث کا تعلق ان لوگوں سے ہے جو روزہ اقدس سے دور رہتے ہیں اور انہیں روزہ مقدس پر حاضری کا شرف حاصل نہیں ہوتا۔ چنانچہ ایسے لوگ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قلیل یا کثیر تعداد میں سلام بھیجتے ہیں تو یہ فرشتے ان کا سلام بار کے نبوت میں عقیدت و احترام کے ساتھ پیش کرتے ہیں۔ البتہ وہ حضرات جنہیں اللہ نے اپنے محبوب کے روزہ اقدس پر حاضری کی سعادت نصیب فرما دی ہے تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب سلام پیش کرتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچانے کے لیے فرشتوں کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ روزہ اقدس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سلام ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود سنتے ہیں۔ اس حدیث سے اس بات پر روشنی پڑتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حیات جسمانی حاصل ہے، جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں زندگی حاصل تھی، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں بھی زندگی کے ساتھ دوام کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے لوگ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے ہیں اور سلام بھیجنے والے کے حق میں انتہائی سعادت اور خوشبختی کی بات کرتے ہیں۔ جب فرشتے کسی امتی کا سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سلام قبولیت کے درجے کو پہنچ گیا ہے۔ اسی طرح آپ ربیع الاول کے مہینہ میں چڑھتے پھرتے یہ جو معراجی درود ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جبرائیل علیہ السلام نے پڑھا تھا، آپ اس کو چلتے پھرتے انشاءاللہ پڑھیں گے تو اللہ کریم کی رحمت سے جو فرشتے ہیں وہ آپ کا سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو ہے وہ پیش کریں گے، تو آپ نے چڑھتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے صلی اللہ علیہ وسلم لازمی پڑھنا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے جب فرشتے سلام لے کر بارگاہ نبوت میں حاضر ہوتے ہیں تو سلام بھیجنے والے کا نام بھی اس کے ساتھ لیتے ہیں۔ یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے۔ ترمذی کی حدیث میں حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بڑا کنجوس ہے وہ شخص جس کے سامنے میرا ذکر ہو اور وہ مجھ پر درود نہ پڑھے۔ ایک اور حدیث میں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعا آسمان اور زمین کے درمیان لٹکتی رہتی ہے، اس سے کچھ اوپر آسمان کی طرف نہیں جاتی جب تک دعا کرنے والا ہے وہ مجھ پر درود نہ پڑھ لے۔ جب درود پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہ ہاں جو دعا ہے وہ عرش معلیٰ تک پہنچ جاتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ لازمی پڑھیں۔ اس کے حوالے سے جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ دنیا کے سارے درختوں کے پتے میں گن سکتا ہوں، پانی کے قطرے گن سکتا ہوں، ریت کے سارے ذرے گن سکتا ہوں، لیکن اس شخص پر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی تعداد نہیں گن سکتا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے۔ تو آپ نے ضرور اس عمل کو کرنا ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کی تمام مالی مشکلات بھی حل ہوں گی، تمام حاجات بھی پوری ہوں گی، اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔